बड़ी पर्देदार बीबी बनी फिरती है, रात को ये हरकतें करती है। ये आवाज मेरी सास की थी जो मैंने ऊंची आवाज में सुनी थी। मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि मेरी सास ये बात किसे कह रही हैं। मैं जल्दी से अपने कमरे से बाहर आई थी। ये रात के 12 बजे का वक्त था। मुझे अपनी सास पर गुस्सा भी आ रहा था। वो हर वक्त बिला वजह बोलती रहती थी। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे वो अभी मेरी बड़ी भाभी यानी मेरी जेठानी शहाना भाभी से ही बात कर रही हैं। शहाना भाभी के साथ उनका रोजे अव्वल से झगड़ा ही चल रहा होता था। अक्सर ही शहाना भाभी नकाब और पर्दे में रहती तो मेरी सास माँ को गुस्सा आ जाता था। बहरहाल वो हमेशा यही कहा करती थी कि एक दिन तुम्हारे पर्दे की असलियत मैं पूरी दुनिया को बताकर रहूंगी। मैं नहीं जानती थी कि क्या सच है और क्या झूठ है। बहरहाल मैं जब बाहर आई तो भाभी के कमरे से ये आवाजें आती सुनकर मुझे बड़ा अजीब सा लगा था। चीखों में भी इजाफा होता क्या। अब तो लग रहा था जैसे मामला वाकई में संजीदगी इख्तियार कर चुका है। मैं जैसे ही बाहर आई देखा तो भाभी के कमरे से ही चीखों की आवाज आ रही थी। शहाना भाभी अमूमन रात को कमरा बंद करके सोती थी। पता नहीं आज कैसे कमरा खुला रह गया जो सास अम्मा अंदर चली गईं। यही सोचती सोचती मैं भी शहाना भाभी के कमरे में गई। कमरे का दरवाजा खुला ही था। मेरी सास ने शहाना भाभी को बालों से पकड़ रखा था। वो उन्हें घसीटते हुए बाहर ला रही थीं। बाहर लाकर उन्हें जमीन पर पटका और फिर कमरे को कुंडी लगा दी। बोली कि तुम्हारा आशिक जो अंदर बैठा है इसका हाल मैं पूरी दुनिया को दिखाऊंगी। मैं समझ नहीं पा रही थी और ना ही मुझे यकीन आ रहा था कि शहाना भाभी का भी ऐसा कोई मामला हो सकता है। शहाना भाभी का शौहर 2 साल से दुबई में मुकीम अपनी रोजी रोटी की कोशिश कर रहा था। ऐसे में शहाना भाभी के यहाँ ऐसी हरकत बहुत बुरी और अजीब सी थी क्योंकि एक शौहर अपनी बीवी के लिए जब कमाने के लिए परदेश जाता है तो उसे भी उसकी वफा का पास करना चाहिए। शौहर के अमानत में खयानत नहीं करनी चाहिए। मुझे भी ये सोचकर शहाना भाभी से घिन आने लगी थी कि उन्होंने अपने शौहर को धोखा दिया है। ऐसी औरतों से मेरी वैसे भी नहीं बनती थी। बहरहाल शहाना भाभी फिलहाल मुजरिम की तरह नीचे पड़ी जमीन को घूरे जा रही थी। उनकी आंखों से मोटे मोटे आंसू निकलकर जमीन में जज्ब हो रहे थे। मेरी सास ने हाथ हवा में लहराते हुए उन्हें ललकारा और बोली, मैं अच्छे तरीके से जानती हूँ कि ये मगरमच्छ के आंसू हैं। जाओ जाओ साइमा, जाकर घर का दरवाजा खोलो। बाहर लोग जो खड़े इस तमाशे को देखना चाह रहे हैं उन्हें भी पता चले कि आज हमारे घर में हो क्या रहा था। सास के मुंह से ये बात निकलते ही शहाना भाभी ने उनके आगे हाथ जोड़ दिए और बोली, खुदा के लिए अम्मी ऐसा न करें। मेरे बाप ने सारी जिंदगी नेक नामी कमाई है। मेरी भी मोहल्ले वाले मुझे एक शरीफ औरत के तौर पर ही जानते हैं। आप मुझे बदनाम न करें वरना लोग कभी मेरी इज्जत नहीं करेंगे, ना ही अपने बच्चों को कुरान पढ़ने के लिए मेरे पास भेजेंगे। हाँ तो हमें कौन सा जरूरत है तेरे 2 टकों की। जो तू कुरान नहीं पढ़ाएगी तो हम भूखे मर जाएंगे। वैसे भी मेरा बेटा दुबई में है, अच्छा खासा कमाता है, और तू जो बच्चों को पढ़ाती है वो भी आज सबकी नजर में आ जाएगा ताकि तुम्हारी असलियत सभी को पता चले। अम्मी मेरा यकीन करें ऐसा कुछ नहीं है। भाभी शहाना ने गिड़गिड़ाते हुए कहा, मगर मेरी सास पर एक जुनून ही सवार था। इन्होंने घर का दरवाजा खोलने के लिए मुझे एक बार फिर हुक्म दिया। मजबूरन मुझे घर का दरवाजा खोलना ही पड़ा। 3-4 माकूल आदमी हमारे घर में दाखिल हो गए। मेरी सास उन्हें पकड़कर मेरे कमरे के सामने लाई थी जहाँ से भाभी शहाना का कमरा नजर आ रहा था। अजी देखते हैं आप, हमारे घर में कोई आदमी घुस आया है। मेरी बहू से मिलने के लिए कोई आया था। अंदर कमरे में दबका बैठा है। मैंने उसे पकड़ रखा है। आप लोग उसे पकड़कर सवाल जवाब करें ताकि दोबारा किसी की हिम्मत न हो दूसरों के घर जाने की। मोहल्लेदारों को जब ये बात पता चली कि ऐसा हो चुका है तो वो भी मेरी भाभी को मशकूक और बुरी नजर से देखने लगे थे। जाहिर है एक औरत जो हाफिज़े कुरान हो, मोहल्ले में उसकी अच्छी शोहरत हो, जब उसके बारे में एक दिन आपको ये पता चले कि रात के पिछले पहर उससे कोई मर्द मिलने आया था
تو آپ کیا سوچیں گے؟ یہی کہ وہ سب کچھ جو وہ لوگوں کو دکھاتی ہے وہ ایک ڈھونگ کے سوا کچھ نہیں۔ مجھے تو سمجھ نہیں آتا تھا کہ شاہانہ بھابھی کو ایسا کرنے کی ضرورت کیا پڑی۔ عورت میں ہوس اتنی بھی نہیں ہوتی کہ وہ کسی مرد کو اپنے گھر بلا لے جبکہ وہ شادی شدہ ہو اور ہر معاملے کو سمجھتی ہو۔ لیکن خیر، اب جو ہو چکا تھا وہ ہو چکا تھا۔ مجھے بھی شاہانہ بھابھی پر افسوس ہونے کے ساتھ ساتھ ان پر ترس بھی آ رہا تھا۔ شاہانہ بھابھی کا شوہر دبئی میں تھا اور ظاہر ہے ان کے لیے، مگر یہ بات بڑی عجیب سی تھی۔ جو کچھ بھی ہوا تھا اس پر مجھے شاہانہ بھابھی پر غصہ بھی آ رہا تھا۔ انہوں نے ہمارے گھر کا بیڑا غرق کر دیا، عزت نیلام کر دی تھی۔ ان لوگوں نے مل کر شاہانہ بھابھی کے کمرے کا دروازہ کھولنے کی کوشش کی۔ دروازہ اندر سے بند ہو چکا تھا۔ ظاہر ہے اندر موجود جو لڑکا تھا اسی نے کمرے کا دروازہ بند کر رکھا ہوگا۔ سب لوگوں نے دروازہ توڑنے کی سوچی، مگر میری ساس نے اعلان کر دیا کہ وہ خبیث پچھلی کھڑکی سے بھاگ چکا ہوگا، اس لیے ایسا کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ میری ساس نے اہل محلہ سے کہا کہ آپ لوگ اگر تھوڑی دیر پہلے آ جاتے تو اس عاشق کو پکڑ لیتے جو میری بہو سے ملنے کے لیے آیا تھا۔ پچھلی گلی سے نکل کر وہ فرار بھی ہو چکا ہے۔ اس بات نے شاہانہ بھابھی کی عزت خاک میں ملا دی تھی۔ ان کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ انہوں نے اپنی صفائی میں ایک لفظ بھی نہیں کہا تھا، بس ہکا بکا نظروں سے سبھی کو دیکھے جا رہی تھی۔ محلے دار تو تھو تھو کر کے چلے گئے تھے۔ میری ساس شاہانہ بھابھی پر مکے برسے شروع ہو گئیں۔ بتا تجھے کیا کمی تھی، کیا کمی تھی میرے بیٹے میں جو تو نے ایسی حرکت کی؟ میں فون کر کے صبح ہی اسے اس بات کے بارے میں بتاؤں گی۔ میرے بیٹے کو بھی پتہ چلے کہ جس بیوی کے لیے وہ پردیس میں اتنی مشقت کاٹ رہا ہے وہ اس کی پیٹھ پیچھے کر کیا رہی ہے۔ اسے بھی تو پتہ چلے کہ تم کس قسم کی عورت ہو۔ جس کے لیے وہ اتنی زیادہ دولت کما رہا ہے وہ تو اس قابل ہی نہیں۔ میری ساس کی باتیں شاہانہ بھابھی کو سمجھ تو آ رہی تھی مگر وہ بس مسلسل روئے جا رہی تھی۔ میں سمجھی تھی کہ وہ آ کر معافی مانگے گی۔ ہم سب لوگ ڈرائنگ روم میں آ گئے۔ شاہانہ بھابھی لڑکھڑاتی ہوئی وہاں پہنچی اور ساس کے آگے ہاتھ جوڑ کر بولی، امی جان آپ میرے شوہر کو کچھ مت کہیے گا، وہ یہ جھوٹ برداشت نہیں کر پائے گا۔ ساس نے یہ بات سن کر شاہانہ بھابھی کے چہرے پر زوردار تمانچہ دے مارا اور بولی، تجھے شرم نہیں آتی؟ تو اپنی ساس کو جھوٹا کہہ رہی ہے؟ میں نے سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، اور تجھے کیا لگتا ہے میں یہ سب کچھ بھول جاؤں گی؟ کبھی بھی نہیں۔ اپنے بیٹے سے کہوں گی؟ کبھی بھی نہیں۔ اپنے بیٹے سے کہوں گی کہ 3 لفظ بول کر تجھے فارغ کر دے، میری نظروں کے سامنے سے دفع ہو جا۔ نہیں اماں، میرا تو اس گھر سے جنازہ ہی اٹھے گا۔ ابا اماں نے مجھے یہی سکھا کر اس گھر میں بھیجا تھا اور میں ہرگز یہاں سے نہیں جاؤں گی۔ جو کچھ بھی ہوا اس میں میرا کوئی قصور نہیں، میں اس لڑکے کو نہیں جانتی۔ یہ سننا تھا کہ میری ساس کو مزید غصہ آ گیا۔ بکواس بند کرو اور یہاں سے دفع ہو جاؤ ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ میری ساس کے ترش الفاظ سن کر شاہانہ بھابھی وہاں سے چلی تو گئیں مگر میرے دل میں بے چینی سی ہونے لگی۔ آخر شاہانہ بھابھی نے ایسا کیوں کیا اور وہ اب سچائی کیوں نہیں بتا رہی؟ بہرحال وہ اپنے کمرے میں چلی گئیں۔ کسی نے بھی سوچا نہیں تھا کہ صبح ایک طوفان ہے جو کہ سب گھر والوں کا انتظار کر رہا ہے۔ صبح کے 3-4 بجے تھے۔ ہم لوگ نماز کے لیے اٹھے۔ آج شاہانہ بھابھی کے کمرے کا دروازہ بند تھا۔ ساس نے بھی دروازہ بجانے کی زحمت نہیں کی۔ میں نے ان سے پوچھا تو کہنے لگیں، اب اپنے کالے کرتوتوں کے بارے میں اسے بھی پتہ چل چکا ہے کہ کوئی اس کے نماز پڑھنے پر یقین نہیں کرے گا، اس لیے آج دکھاوا کرنے کے لیے باہر نہیں آئی، ورنہ تو تم جانتی ہو شاہانہ کو صبح اٹھتے ہی قرآن پاک لے کر بیٹھ جاتی ہے، لمبی نماز پڑھتی ہے تاکہ سب کو یقین ہو جائے کہ شاہانہ ایک صاف اور پاک عورت ہے، اسی لیے وہ ان چیزوں کا خاص خیال رکھتی ہے۔ میں تو اپنی ساس کی بات کو صحیح سمجھی تھی مگر جب صبح کے 10 بج گئے شاہانہ بھابھی نے کمرے کا دروازہ نہیں کھولا تو مجھے فکر ہونے لگی۔ میں نے اپنی ساس سے کہا تو انہوں نے پھر سے نظر انداز کر دیا، بولی کہ کوئی ناٹک کر رہی ہوگی، کوشش کر رہی ہوگی کہ کہیں ہم آ کر اس کے کمرے کے دروازے پر بجائیں، پھر محترمہ ناراضگی کا اظہار کرے اور دوبارہ باہر آئے۔ میں تو اپنے بیٹے کو یہ بات بتا کر رہوں گی، چاہے وہ جتنی مرضی ڈرامے بازیاں کر لے۔ کسی طرح ساس کو منا کر میں شاہانہ بھابھی کے کمرے تک لائی۔ کمرے کا دروازہ نہیں کھل رہا تھا۔ ہم نے دروازہ پیٹا پھر بھی نہ کھلا۔
اب میری सास को भी शक होने लगा था। बिलाखिर मोहल्लेदारों को बुला कर तोड़ा गया। सामने का मंजर देखने के काबिल नहीं था। मेरी तो आंखों में आंसू आ गए थे। शहाना भाभी बिल्कुल बेजान होकर बेड के वस्त में पड़ी थीं। उनकी आंखें आसमान की तरफ थीं। ऐसा लग रहा था कि उन्होंने अपनी जान दे दी है, मगर वो अपनी जान कैसे ले सकती थीं, जबकि इस जवानी में कोई भी मरना नहीं चाहता। मैंने जाकर शहाना भाभी को हिलाकर देखा तो वो वाकई मर चुकी थी। उनकी मौत की तस्दीक तो हो ही चुकी थी। शहाना भाभी अपने जुर्म की इस्लाह करने से पहले ही इस दुनिया से चली गईं। मैंने दिल में सोचा, इनके पास तो मौका भी नहीं था कि ये अल्लाह से अपने गुनाह की माफ़ी मांग सकें। ये बातें मुझे परेशान कर रही थीं। मेरी सास के दिल पर तो इस वाक़े का कोई असर नहीं हुआ। जब उन्होंने अपनी बहू को मुर्दा देखा तो उन्होंने अपने मुंह से एक ही लफ्ज़ निकाला, खस कम जहां पाक। अरे मैं तो कहती हूँ कि आज से 2 साल पहले मुझसे गलती हो गई थी। अब ये अपने ही करतूतों पर शर्मिंदा होकर अल्लाह को प्यारी हो गई, तो इसमें हमारा क्या कसूर है? मुझे अपनी सास की संगदिली पर हैरत हो रही थी। वो कैसे अपनी बहू के बारे में ऐसी बातें कर सकती थी, जबकि वो बहू जो अब इस दुनिया में भी नहीं रही थी। मेरी सास ने कहा कि अपने ही काले करतूतों की वजह से ये औरत आज इस हाल को पहुंची है। अगर ये ऐसी न होती तो आज तक इसकी औलाद हो जाती। वो तो बहुत सारी बातें कर रही थी जिनकी वजह से मुझे अब शहाना भाभी पर मजीद अफसोस हो रहा था। कोई सोच भी नहीं सकता कि एक हाफिज़े कुरान औरत की मौत यूं एक इल्ज़ाम पर हो जाएगी जिसके बारे में उसने अपनी सफाई भी पेश नहीं की थी। मगर अब जाहिर है मोहल्ले वालों में सभी में एक ही बात फैल चुकी थी कि शहाना बेगम ने अपनी बदकारी को छुपाने के लिए मौत की आगोश में पनाह ले ली, जबकि कोई नहीं जानता था कि शहाना भाभी की मौत कैसे वाक़ हुई थी। मैंने अपनी सास से कहा कि अब हमें इनकी तदफीन का बंदोबस्त करना होगा। जाहिर है एक यतीम लड़की को आप कहाँ दफनाएंगे? उसके घर वाले तो हैं नहीं, और फिर आप अपने बेटे को भी इत्तला कर दें। मेरी सास ने संगदिली का मुजाहिरा करते हुए कहा कि मैं अपने बेटे को इस बेवफा बदकिरदार औरत की मौत के बारे में क्यों बताऊंगी? क्यों मैं अपने बेटे की जिंदगी खराब करूं? मेरे बेटे को कुछ और दिन खुशफहमी में जीने दो, उसके बाद कह दूंगी कि किसी के साथ मुंह काला करके भाग गई है, ताकि उसे बीवी के साथ हमदर्दी न महसूस हो। सास की बातें परेशान कुन थीं, लेकिन जाहिर है मैं तो उन्हें कुछ नहीं कह सकती थी। मैंने सास को कहा कि अब हमें इनकी तदफीन का इंतजाम करना होगा। तब मेरी सास ने अजीब सी बात बोली, कहने लगी कि देखो, इस बदकिरदार बेहया औरत के लिए गुस्ल देने वाला भी कोई नहीं मिलेगा। मैं ही इसे गुस्ल दूंगी और तदफीन के लिए लोगों को बुला लेंगे। कब्र का इंतजाम तुम करो, जाकर गुरकन को कुछ पैसे दो ताकि इसकी कब्र खोदी जाए। मेरी सास का रवैया तो ऐसा था जैसे कि कोई कुत्ता या बिल्ली मर गई हो जिसके लिए उनको कोई परेशानी नहीं थी। असल हैरत तो मुझे उस सास ने जुलाई के महीने में गर्म पानी चढ़ा दिया। गर्म पानी को देखकर मुझे हैरत हुई थी, क्योंकि गर्म पानी तो सर्दियों में नहाने के लिए इस्तेमाल होता है, जबकि आज जुलाई का महीना था, सख्त गर्मी थी। तपती हुई गर्मी में ऐसे पानी को गर्म करने की ज़रूरत मुझे समझ में नहीं आ रही थी। सास से पूछा तो कहने लगी कि मैं इस पानी से शहाना को गुस्ल दूंगी। अम्मा जी, क्या हो गया है? ठंडे पानी से गुस्ल दीजिए। माना कि वो मर गई हैं, उनकी मौत वाक़ई हो गई है, मगर मुर्दे को भी तकलीफ होती है। गर्म पानी डालेंगी तो उनकी रूह को तकलीफ होगी। अरे काहे की तकलीफ होगी बेटा? मैं तो गर्म पानी इसलिए डाल रही हूँ कि मैं उसे हाथ तक नहीं लगाऊंगी। खौलता हुआ पानी डालूंगी तो गंदगी साफ हो जाएगी। तुम्हें क्या लगता है कि मैं ऐसी प्लीत औरत को पाक साफ करूंगी? हरगिज नहीं। मैं तो बस इस गर्म पानी का इस्तेमाल करूंगी। खौलता हुआ पानी जब जिस्म पर पड़ता है तो वैसे भी सारी गंदगी उतर जाती है। जिस्म पर ही क्या, खौलता हुआ पानी तो पत्थर से भी गंदगी को साफ कर लेता है। सास की बात सुनकर मेरी तो आंखों में आंसू आ गए थे। मैंने उनसे कहा, हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। एक औरत जो मर चुकी है उस पर खौलता हुआ पानी डालकर आप उसकी रूह के साथ नाइंसाफी करेंगी। मगर मेरी सास बाज नहीं आई, कहने लगी कि मैं ऐसा ही करूंगी। अगर तुमको ज्यादा शौक है
تو तुम इसे खुद गुस्ल दे दो। मैं ऐसा कर भी सकती थी, मगर जानती थी कि ऐसा करने पर मेरी सास मुझे ही बुरा समझेगी, कहेगी कि अब तुम पर भी मेरी पहली बहू का साया पड़ गया है। मेरी सास बहुत जालिम औरत थी, इसलिए मैं उसके सामने जुबान नहीं खोलना चाहती थी। मगर सच पूछिए तो मुझे शाहाना भाभी पर बेहद तरस आ रहा था। फिर दिल में सोचा कि खौलता हुआ पानी डालें या फिर ठंडा यख पानी। मुर्दे को तो वैसे भी पता नहीं चलता कि उसके साथ क्या हो रहा है। मैंने जब पानी की तरफ देखा तो अब वो पानी खोल रहा था। मैंने अपनी सास से कहा कि इस पानी को अब उतारना चाहिए, पानी काफी गर्म हो चुका है, खौलते हुए पानी से तो नहीं नहलाएंगी ना। अरे बेटा, गंद पर जो भी डालो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तुम तो जानती हो कि वो एक खबीस औरत थी। अच्छा है उसके गुनाहों की सजा उसे इस दुनिया में ही मिल जाए तो आखिरत में कम अजाब होगा। मैं अपनी सास पर हैरान थी कि वो एक मुर्दा औरत के बारे में कैसी बातें कर रही थी। इन्होंने वो खोलता हुआ पानी मुझे बाल्टी में डालने को कहा। मेरा दिल उस पानी को देखकर कांप गया था। पानी बहुत ज्यादा उबला हुआ था, ऐसा कि उसके गिरने से भी हाथ जल जाए। मैंने पानी को बड़ी एहतियात के साथ बाल्टी में डाल दिया कि कहीं ये मुझ पर न लगे, मगर फिर मुझे उसे कमरे तक ले जाते हुए बहुत दुख हो रहा था। मैंने कमरे में पानी जाकर छोड़ा। मेरी सास ने कहा कि अब तुम सब लोग बाहर चले जाओ, मैं अपनी बहू की तदफीन की जिम्मेदार खुद हूँ, उसे नहलाना धुलाना भी मेरी जिम्मेदारी है। मैं जानती थी मेरी सास अपनी बहू पर क्या जुल्म करेंगी। खौलता हुआ पानी जाहिर है किसी पर भी डालेंगे तो यह आपकी नफरत की इंतहा होगी, लेकिन इस अमल से अल्लाह ताला तो नाराज ही होंगे। मैंने दिल में सोचा था। मुझे अपनी सास पर गुस्सा भी आ रहा था। दिल में मैं ये भी सोच रही थी कि ये औरत मेरा क्या हशर करेगी। मेरी शादी को तो अभी 2 महीने ही हुए थे। मैं उनके सामने ज्यादा जुबान भी नहीं चलाना चाहती थी, सो मैंने खामोशी इख्तियार कर ली। कुछ देर के बाद कमरे के अंदर से चीखों पुकार की आवाजें आने लगी थीं। ये आवाज मेरी सास की थी। मेरी बाकी तीनों नंदें भी कमरे के बाहर जमा हो गईं। किसी को समझ में नहीं आ रहा था कि क्या हुआ है। मेरी सास की चीखों की आवाज सुनकर नंदों ने कमरे का दरवाजा पीटना शुरू कर दिया, मगर सास ने कमरे का दरवाजा नहीं खोला। कहने लगी कि खुदा के लिए मेरी मदद करो, दरवाजा किसी तरह खोल लो। मेरी सास की आवाज आना बंद हो गई थी। उसके बाद एक खामोशी छा गई। मेरी तीनों नंदों के चेहरों से हवाइयां उड़ चुकी थीं। किसी को समझ क्या हुआ है। सास की चीखने की आवाजों की भी नहीं समझ आ रही थी। हमने दूसरी तरफ से जाकर खिड़की से देखने की कोशिश की, मगर सास ने कमरे की खिड़कियों को भी अच्छे से बंद कर रखा था। भाभी के कमरे का दरवाजा तो वैसे ही टूटा हुआ था। कल रात को मोहल्लेदारों ने दरवाजा तोड़ दिया था और दूसरे कमरे के दरवाजे को भी तोड़ना पड़ जाना था। मोहल्ले वालों को एक बार फिर से बुलाया गया। एक मजबूत लोहे के साथ दरवाजे को तोड़ने का अमल शुरू हुआ। मेरी नंदें कमरे के बाहर जमा हो गईं। उनका कहना था कि वो किसी पर भी अपनी भाभी को आश्कार नहीं होने देंगी, इसीलिए कमरे के बाहर वो खुद खड़ी थीं। इन्होंने किसी को भी अंदर जाने नहीं दिया। कुछ ही देर के बाद मेरी तीनों नंदें कमरे में बंद हो गईं। इन्होंने दरवाजे को भी दोबारा से ठीक करके अपनी जगह पर रख दिया था। अंदर कमरे में मुकम्मल खामोशी थी। अलबत्ता मेरी छोटी नंद के रोने की आवाजें आ रही थीं। किसी को भी पता नहीं चला कि क्या हुआ है। मेरी नंद ने मुझे ठंडा पानी लाने को कहा। मैं ठंडा पानी अंदर कमरे में लेकर गई थी, मगर मुझे कुछ नजर नहीं आया क्योंकि इन्होंने मुझे दरवाजे से ही वापस भेज दिया। थोड़ी देर के बाद हमारे घर के बाहर एक एम्बुलेंस खड़ी थी। मुझे ये तो नहीं पता कि वो एम्बुलेंस क्यों आई थी, मगर उसके बाद हमारे घर में अजीब सी खामोशी छा गई। मेरी नंदों ने भाभी शाहाना का जनाजा निकाल दिया था। सब लोग जनाजा पढ़ने के लिए चले गए। घर में सिर्फ औरतें रह गई थीं। वो औरतें तरह तरह की बातें कर रही थीं। कुछ ने कहा कि शाहाना की बददुआ लगी है इन लोगों को। शाहाना जैसी औरत पर इन्होंने गलत इल्जाम लगा दिया, जबकि दूसरी तरफ मेरी नंद का रोना पीटना देखकर ऐसा लग रहा था कि वो भी भाभी की मुजरिम है। उसने तो सब औरतों के सामने चिल्लाते हुए ये भी कह दिया कि भाभी को मैंने मारा है। ये बात तो हम सब ने इसलिए नजरअंदाज कर दी थी
کیونکہ وہ چھوٹی تھی، اس کی عمر بس 20 سے 25 سال کے درمیان تھی۔ اس پر اس قسم کا الزام لگنا ناممکن سی بات تھی۔ جو بھی تھا وہ اپنے منہ سے بول رہی تھی، مگر ہم سب جانتے تھے کہ اس کی اتنی ہمت اور جرأت نہیں ہو سکتی کہ وہ ایک 30-35 سالہ عورت کو قتل کر دے۔ کسی نے بھی ایسا نہیں سوچا تھا اور ایسا ہوا بھی نہیں تھا، مگر میری چھوٹی نند بار بار رونا پیٹنا کر رہی تھی، کہنے لگی کہ یہ سب کچھ میری وجہ سے ہوا ہے۔ اماں کو بھی پتا تھا، اماں نے بہت بڑی خطا کر دی۔ ان کی باتیں سن کر محلے دار آنکھوں کو کانوں کو ہاتھ لگانے لگے۔ کسی نے تو سوچا بھی نہیں تھا کہ اس گھر میں ایک ہی دن میں 2 وارداتیں ہو جائیں گی۔ بہرحال اب شاہانہ بھابی کی تدفین کا وقت آ گیا تھا۔ میری چھوٹی نند دھاڑے مار مار کر رو رہی تھی، جبکہ اس سے پہلے وہ پرسکون بیٹھی تھی۔ گھر میں میری ساس کسی کو نظر نہیں آ رہی تھیں، وہ ہسپتال میں تھیں۔ بھابی شاہانہ کو قبرستان میں پہنچا دیا گیا تھا۔ بھابی شاہانہ کی تدفین کے بعد گھر کا ماحول عجیب سا ہو گیا۔ تب مجھے اپنی ساس کا خیال آیا کہ وہ کہاں گئی ہیں۔ میں نے یہی بات اپنی بڑی نند سے پوچھی تو کہنے لگی کہ امی کو ہم نے خالہ کے گھر میں چھوڑ دیا ہے۔ خالہ کے گھر؟ مگر کیوں؟ اس گھر میں کون رہے گا؟ میں نے اپنی بڑی نند سے پوچھا۔ اس نے جواب دیا کہ امی کو کیونکہ اپنی بہو کے جانے کا صدمہ ہے، اسی لیے وہ کچھ دن اپنی بہن کے گھر رہیں گی۔ بات تو بڑی عجیب سی تھی، مگر ظاہر ہے میں ان سے سوال نہیں کر سکتی تھی۔ میری تینوں ہی نندیں بڑی روب والی تھیں، بس چھوٹی کچھ کم تھی، مگر وہ بھی اپنی بہنوں کے نقش قدم پر چلتی تھی۔ خیر، بھابی شاہانہ کی تدفین کے بعد میری چھوٹی نند نے رونا دھونا شروع کر دیا۔ اس نے اپنے رونے دھونے کی وجہ سے گھر میں سبھی کو پریشان کر رکھا تھا۔ میرے شوہر نے اسے بہت بار سمجھانے کی کوشش بھی کی۔ کہنے لگی کہ ابھی تو امی کا پتہ نہیں کیا بنے گا۔ مجھے اپنی ساس کے بارے میں تجسس تو ہوتا تھا، مگر میں نے اپنے شوہر سے نہیں پوچھا۔ میرا شوہر اب مجھ سے نظریں چرانے لگا تھا۔ میں اکثر ہوئے پریشان ہو جاتا تھا، لیکن ظاہر ہے وہ اپنی ماں کو سب سے کب تک چھپا سکتے تھے۔ ایک دن میری ساس کو دوبارہ سے گھر لایا گیا۔ ان کی حالت دیکھ کر میرے تو قدموں تلے سے زمین نکل گئی تھی۔ ان کا چہرہ خوفناک حد تک بگڑا ہوا تھا، چہرے کا گوشت لٹک چکا تھا، جسے دیکھ کر مجھے یقین نہیں آیا تھا۔ میری ساس تو ایسی تھی ہی نہیں۔ ان کا چہرہ خوبصورت اور ابھی تک تر و تازہ تھا، مگر چہرے کا لٹکا ہوا گوشت دیکھ کر سمجھ میں نہیں آیا کہ کیا ہوا۔ تب پتہ چلا کہ وہ گرم کھولتا پانی غلطی سے ان کے چہرے پر گرا تھا، اور کچھ مدد نہ ہونے کی وجہ سے چہرے کے پانی نے نہ صرف انہیں جلا دیا بلکہ ایسا زخمی کیا کہ دوبارہ سے وہ ٹھیک بھی نہیں ہو سکتی۔ میری ساس کی زبان بھی عجیب طریقے سے ٹیڑھی ہو چکی تھی، کیونکہ ایک طرف کا ہونٹ بھی جل چکا تھا اور ظاہر ہے اس کا کوئی حل نہیں تھا۔ حالانکہ گرم پانی کا جلا ٹھیک ہو جاتا ہے، مگر میری ساس کا جلا ہوا ٹھیک نہیں ہو رہا تھا۔ ان کا تو گال پورا جل کر لٹک چکا تھا، جبکہ اب وہ پچھتا رہی تھیں۔ ایک دن مجھے اپنے سامنے بٹھا کر بولیں، دیکھو بیٹی، میں اپنے اسی منہ سے ایک نیک عورت کے لیے بکواس کرتی تھی، جبکہ اب یہ لٹک چکا ہے۔ میں نے سب محلے والوں کے سامنے اپنی بہو کی برائی کی، اب میں بولنے کے بھی قابل نہیں ہوں۔ میری ساس کا یہ حال دیکھ کر مجھے ان پر ترس بھی آتا تھا، مگر میں کیا کر سکتی تھی؟ پر یہ نہیں جانتی تھی کہ اس سے بڑا سچ تو ابھی دنیا کے سامنے آیا ہی نہیں۔ میری نند دن رات اپنی ماں کو دیکھ کر روتی اور کہتی، بھابی دیکھ لینا، ایک دن میرے ساتھ بھی یہی حال ہوگا۔ میں نے اس سے پوچھا کہ ایسا کیوں کہہ رہی ہو، تم بار بار خود کو کیوں کوستی ہو؟ کہنے لگی، شاہانہ بھابی کا قصور کوئی بھی نہیں تھا۔ لڑکا جس کا نام عارض تھا، اسے اماں نے ہی گھر بلایا تھا۔ اس سب میں بھی اماں کے ساتھ ملی ہوئی تھی۔ میں نے بھابی کو اماں کے ساتھ مل کر بدنام کیا، پتہ نہیں اللہ نے مجھے کیسے بخش دیا۔ پھر روتے ہوئے کہنے لگی، آپ نے دیکھ لیا، اللہ اپنے جس بندے سے محبت کرتا ہے مرنے کے بعد بھی اس کا خیال رکھتا ہے، لیکن ہم جیسے کمبخت اپنی زندگی میں بھی اپنے رب کے قریب نہیں ہو پاتے۔ اس کا رونا دھونا دیکھ کر میں سمجھ گئی تھی کہ زندگی بھر سے اور کوئی بیماری نہ سہی، مگر پچھتاوے کا ڈنگ ضرور ڈستا رہے گا۔